अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जो है 7,000 अस्तगफिरुल्लाह वाली जो मैंने वीडियो पढ़ के डाली थी उस पर मुझे कमेंट आया था कि अभी आप 1,000 दुरूद इब्राहिमी और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह मतलब 1,000 टाइम पढ़कर अपलोड कर दीजिए। और उन्होंने ये भी कहा था कि 10,000 अस्तगफिरुल्लाह अलग से पढ़ के अपलोड करिए। तो मेरी प्यारी बहन या भाई, मुझे नहीं अंदाज़ा है कि आप कौन हैं, लेकिन मैं इंशाल्लाह जल्दी अपलोड करने की पूरी कोशिश करूँगी। मैंने दूध पाक अपलोड कर दिया है, लेकिन इस्तग़फ़ार जो है मैं कल या परसों तक कंप्लीट करके कर दूँगी, क्योंकि मुझे टाइम लगता है पढ़ने में। पढ़ने में तो नहीं टाइम लगता, लेकिन जब मैं रिकॉर्ड करती हूँ तो थोड़ा सा ज़्यादा ही टाइम लग जाता है। बाकी मेरे एक प्यारे से भाई हैं जो कि शैफ़ान नाम है, जिनसे मेरी इंस्टाग्राम पर बात हुई थी। मैं उनके लिए यही कहना चाहूँगी, या उनके लिए आप सबसे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग दुआ करें। वो भाई बहुत मुश्किल में है, बहुत परेशान है। देखिए बिल्कुल सही बात है, जब एक लड़के के पास काम नहीं होता है ना तो लोग जो है बहुत कुछ बोलते हैं। लड़का हो या लड़की हो, हर किसी की लाइफ में जो है इश्यूज़ हैं ही, लेकिन लोगों के ताने जो होते हैं अक्सर हम सबको तकलीफ़ दे जाते हैं। लेकिन मेरे प्यारे, सबसे मैं आप सब से कहना चाहूँगी कि आप लोग कभी आप बैठ कर सोचें कि ये लोग कौन हैं, या हम इनके बारे में क्यों सोचते हैं, या इनकी दी हुई तकलीफ़ से हमें तकलीफ़ क्यों पहुँचती है। क्योंकि हम उनकी बातों को अपने दिल दिमाग में बिल्कुल बिठा लेते हैं, ऐसे माइंड में एकदम रख लेते हैं कि इसने मुझे ये कह दिया तो पक्का पक्का हो गया। मैं जानती हूँ कि आसान नहीं होता है, बहुत सारी चीज़ें आप सह नहीं पाते हैं, लेकिन मेरे प्यारे भाई, अल्लाह पाक बहुत रहमान है। वो कभी भी आपको ऐसी तकलीफ़ में नहीं डालेगा जो आप सह ना सकें। तो यकीनन आपके लिए कोई बेहतरी होगी, कोई मौज़ा होना होगा जिसकी वजह से आपके लिए इतना लेट हो रहा है सब कुछ। और तो और आप जो है इस्तग़फ़ार को इस कदर कसरत से थाम कर रखिए, इस कदर कि अल्लाह ताला आपके लिए हर हाल में मिरेकल कर दे। मैं ख़ुद भी जो है अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती। मैं चाहती हूँ कि मेरा एक सेकंड भी अस्तग़फ़िरुल्लाह में गुज़रे, क्योंकि अस्तग़फ़िरुल्लाह है ही इतना प्यारा। और अल्लाह पाक ने अगर हमारी ज़ुबान पे इसे ला कर रख दिया है ना, तो यकीन करें हमारे लिए मिरेकल भी होगा। वो अलग बात है, क्योंकि अल्लाह ताला आज़माता भी है। हम सब के लिए वक्त मुकर्रर है, आज़माएगा, वो धीरे धीरे से आज़माएगा। वो ऐसा करता है, आप कितने दिन पढ़ेंगे वो देखना चाहता है। अल्लाह ताला आपको देखना चाहता है कि आपके अंदर सब्र है, आपको यकीन है मेरे ऊपर, इसलिए कभी कभी डिले हो जाता है। लेकिन आप अस्तग़फ़िरुल्लाह को कंटिन्यू रखिए। आप बिल्कुल इस चीज़ से बिल्कुल परेशान मत होइए कि आपके लिए मिरेकल नहीं हो रहा है, या लोग जो अदर हैं उनकी शादी हो गई है, या उनकी लाइफ में बच्चे आ गए हैं, या उनकी जॉब लगी। मुझे पता है बिल्कुल बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में लेट होता है, लेकिन क्या आपने सुना नहीं है कि अल्लाह ताला के घर ना देर है अंधेर नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। और अल्लाह ताला जो है वो आपको देगा ही देगा। और अल्लाह ताला ने जो है ना जोड़े बनाए हुए हैं। अल्लाह ताला आपको, हो सकता है उन लम्हों के बीच में आपको लोगों की हकीकत दिखा रहा हो। तुम्हारे पास ये नहीं है तो हो सकता है कि क्या कहते हैं, लोग तुम्हारे साथ ऐसा सलूक कर रहे हैं। देख लो कि जिनके पीछे तुम भागते थे वो किस तरीके के लोग हैं, या किस तरह के हैं, किस तरह तुम्हें हर्ट कर रहे हैं। तुम्हारे अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई नहीं है। अल्लाह ताला हमें यही रियलाइज़ कराता है, बार बार रियलाइज़ कराता है कि मैं जो हूँ वो मेरे अलावा कोई नहीं है तुम्हारा, और कोई भी मेरे दर्द और तकलीफ़ को नहीं समझ सकता। ये बिल्कुल सही है कि आपकी मेरी हर तकलीफ़ को जितना बेहतर अल्लाह जानता है ना, उतना बेहतर लोग नहीं जानते। मेरे प्यारे भाई, बस मैं यही बार बार आपसे कहूँगी, आप इस्तग़फ़ार को इस कदर पढ़े ना कि अल्लाह ताला आपको वो दे जो आप मांग रहे हैं, बल्कि उससे बढ़कर अता करे। और मेरी भी दुआ है, और मैं ख़ुद भी आपके लिए अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ूँगी, आपके लिए नहीं बल्कि मुझे बहुत सारी सिस्टर्स के मैसेज आते हैं और ब्रदर्स के भी, तो मैं जो है सबके लिए इंशाल्लाह टाइम टू टाइम करके पढ़ूँगी, क्योंकि वन डे में सबके लिए तो नहीं पढ़ सकती, लेकिन एक दिन 2 दिन में कंप्लीट करके आप लोगों को हदिया कर दूँगी कि आप लोग के लिए बेहतर हो जाए। आप लोग के लिए ज़रूर दुआ करूँगी, मैं अलग से ख़ुद पढ़ के कर दूँगी। आप लोग बस अल्लाह पर यकीन रखिए और इस्तग़फ़ार को हमेशा हमेशा के लिए कंटिन्यू रखिए, बिल्कुल यकीन रखिए। अभी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि मेरी सिस्टर्स हैं और मेरे साथ क्या मिरेकल हुआ है।
یقین مانے یہ یقین سے ہی ہوا ہے، کیونکہ استغفار پہ ایک اندھا اعتبار ہو گیا ہے مجھے کہ بس استغفر اللہ پڑھوں گی اور یہ ہو جائے گا، اور الحمدللہ ہو جاتا ہے۔ آج کی جو پیاری سی میریکل اسٹوری ہے نا، وہ 1 کروڑ استغفر اللہ سے ریلیٹڈ ہے، جو کہ ایک بھائی نے اپنی جرنی شیئر کی کہ جب سے انہوں نے 1 کروڑ استغفر اللہ کی نیت کی ہے ان کی لائف میں کیا چینج آیا ہے۔ تو چلیے جی اسٹارٹ کرتے ہیں۔ السلام علیکم آپی۔ وعلیکم السلام۔ میں جو ہے اپنا ایک واقعہ جو کہ 1 کروڑ استغفر اللہ سے ریلیٹڈ ہے، جو کہ میں نے آپ ہی کے یوٹیوب چینل سے دیکھ کے نیت کی تھی، الحمدللہ پھر اس کے بعد میری زندگی میں جو چینجز آئے ہیں وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، آپ سے نہیں بلکہ ہر بھائی بہن سب سے۔ سب سے پہلے تو میں جو ہوں وہ 29 سال کا ہوں آپ ہی، اور میں اپنا نام نہیں بتانا چاہتا، لیکن بس اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ میں جو ہے بچپن سے بہت محنتی تھا اور محنتی ہوں بھی، اللہ کا شکر ہے۔ زندگی میں ایک کے بعد ایک امتحان آتے رہتے ہیں، لیکن آپ ہی گریجویشن کے بعد کئی جگہ انٹرویو دیا تھا میں نے، لیکن ہر جگہ مجھے مایوسی ہی ملتی، کبھی ایکسپیرینس نہیں ہے، کبھی ویکنسی بند ہو گئی ہے۔ گھر میں والد صاحب کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی، قرض بڑھتا جا رہا تھا، ماں روز دعا کرتی تھی اور میں چپکے سے اللہ سے رو کر مدد مانگتا تھا۔ ایک جمعے کے دن مسجد کے امام نے بیان میں استغفار کی فضیلت بیان کی تھی، اور آپ ہی میں نے آپ کا استغفر اللہ کا جو میریکل سنا ہوا تھا، اس کے بعد میں نے نیت کر لی کہ میں استغفر اللہ کی کثرت کروں گا، اور جب تک میری مشکلیں حل نہیں ہو جاتی میں استغفر اللہ پڑھتا رہوں گا۔ آپ ہی 1 کروڑ استغفر اللہ پڑھنے کی نیت میں مجھے چاہے 5 سال یا 10 سال یا شاید اور بھی وقت لگے، میں نیت نہیں چھوڑوں گا۔ اس دن سے میں روز استغفر اللہ پڑھنے لگا، موبائل میں اور کاؤنٹر سے، فجر کے بعد، آفس جاتے وقت اور سونے سے پہلے بھی۔ آپ نے جو موبائل پر 7000 استغفر اللہ ڈالا تھا، میں وہ بھی سنتا تھا جب مجھے لگتا ہے کہ میرا کمپلیٹ نہیں ہوا ہے آج کے ٹائم۔ میں یہ ابھی نہیں بتاؤں گا کہ میں کتنا پڑھتا ہوں ون ڈے میں، لیکن بس میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ 2 ہفتے بعد ہی سب سے پہلے سکون آنا شروع ہوا۔ پہلے چھوٹی سی بات پر مجھے غصہ آ جاتا تھا، لیکن اب وہ ہر بات پر الحمدللہ کہنے کی عادت پڑ گئی تھی۔ ایک دن اچانک ایک پرانی کمپنی کا فون آیا، یہ وہی کمپنی تھی جہاں 8 مہینے پہلے انٹرویو دیا تھا۔ انہوں نے دوبارہ بلایا اور اس بار نوکری مل گئی، سیلری بھی پہلے سے اچھی تھی۔ والد صاحب کا ایک پرانا قرض تھا جو ہمیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کیسے اترے گا۔ کچھ ہی مہینوں بعد ایک پرانا پیسہ جو سالوں سے اٹکا ہوا تھا واپس مل گیا۔ اس پیسے سے قرض کا بڑا حصہ ادا ہو گیا۔ ہم سب نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد مجھے کئی سالوں سے نیند نہیں آتی تھی۔ جب سے میں نے استغفر اللہ کی عادت بنائی تب سے مجھے نیند آنے لگی اور میں آرام سے سو جاتا، بنا کسی دوا، بنا کسی وجہ کے۔ میری والدہ دعا کرتی تھی کہ میری شادی ایک اچھی اور نیک لڑکی سے ہو جائے۔ الحمدللہ میرا ایک اچھی اور نیک لڑکی کے ساتھ رشتہ لگ گیا ہے جو کہ فائنل ہو چکا ہے۔ وہ بہت ہی دیندار اور اچھے خاندان سے ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ صرف میری نیت اور 1 کروڑ استغفر اللہ کی برکت کیا اور کسی وجہ سے ہوا ہے، لیکن اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ہاں، استغفر اللہ پڑھنے کی وجہ سے جو مجھے ملا وہ میں آج نہ جانے کتنے لمحوں سے مانگ رہا تھا، وہ نہیں ملا۔ یہ سب کچھ ابھی صرف اور صرف 3 مہینے کے اندر ہی ہوا ہے۔ اور اس سے بھی بڑی بات میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ جب سے میں استغفر اللہ پڑھنے لگا ہوں تب سے میں 5 وقت کا پکا نمازی، اور ساتھ ساتھ کبھی کبھی تہجد کی بھی مجھے توفیق مل جاتی ہے، الحمدللہ۔ میں بس یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ میریکل شاید کہ اتنے بڑے نہ ہوں، لیکن ہاں اتنا ضرور کہوں گا کہ جو کام میرے نہیں بنتے تھے وہ بننے لگے۔ میں نے جب سے 1 کروڑ استغفر اللہ کی نیت کی، کافی چینجنگ میں نے اپنے اندر دیکھی اور اپنی زندگی میں بھی۔
سب سے بڑا چیز جو دیکھا میں نے وہ سکون تھا۔ ابھی میں آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اتنی پیاری ویڈیو بنائی، اور آپ کی ہی ویڈیو کے تھرو میں آج استغفر اللہ سے جڑ پایا ہوں۔ بہت شکریہ۔ ماشاء اللہ میرے پیارے بھائی، مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ نے شروعات کی اور الحمدللہ آپ کو اس کے فائدے نظر آئے۔ میں اس میں آپ کا شکریہ اس لیے اور ادا کرتی ہوں کہ آپ نے یقین کے ساتھ پڑھا، آپ نے امید رکھی کہ ہاں مرکل ہوگا اور ضرور ہوگا۔ تو دیکھیے آپ کی لائف میں تھوڑے سے ہی صحیح لیکن مرکل ہوئے ہیں الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ جلدی سے آپ کی 1 کروڑ استغفر اللہ کے جرنی کو مکمل کرے اور آپ نیا 1 کروڑ استغفر اللہ پھر سے پڑھنا سٹارٹ کر دیں۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریے گا، چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ ملتے ہیں نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔